बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। आखिर तुम किस तरह अल्लाह का इनकार करते हो, जबकि तुम बिल्कुल बेजान थे तो उसने तुम्हें जिंदा किया, फिर वही तुमको मार डालेगा, फिर वही तुम्हें दोबारा जिंदा करेगा, फिर उसी की तरफ तुम लौट कर जाना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे इनकार कर सकते हो? क्योंकि बनाने वाला, तुम्हें पैदा करने वाला सिर्फ एक ही है जो अल्लाह है। तो इंसान कैसे ठुकरा सकता है? लेकिन ये उन्हीं भाइयों के लिए है जो अक्सर सोचते रहते हैं कि खुदा ने या ऊपर वाले ने हमारे लिए, अल्लाह ताला ने क्या किया, अल्लाह है भी और क्या नहीं भी। तो समझ लेना मेरे दोस्तों, ये सूरतुल बकरा आयत 28-29 में अल्लाह ताला फरमाते हैं। तो इंसान इतना खुदगर्ज है कि वो सब दुनिया में आके बोलता है कि सब मैंने ही किया। तो वही खुदा तो है जिसने तुम्हारे फायदे के लिए जमीन की सारी चीजें पैदा की, फिर उसने ऊपर की तरफ तोजा की तो 7 आसमान दुरुस्त किए। गर्ज वो हर चीज का खूब जानने वाला है मेरे दोस्तों। ये अल कुरआन सूरत में है दोस्तों। किस तरह इंसान का उसने सर्कल बनाया है दोस्तों। लाइफ सर्कल कैसे है देखो। पहले माँ के पेट में होता है, फिर बाहर निकलता है और फिर वहीं पे आ जाता है। मेरे प्यारे दोस्तों, ये अल्लाह ही तो करने वाला है। ये सब कुछ अल्लाह करने वाला है, ये अल्लाह का ही कराया है दोस्तों। जो इंसान इतना अपने आप को गुमराह हो गया है इस दुनिया में, तो ऐसे उन्हीं भाइयों के लिए, ये उन्हीं भाइयों के लिए ये वाकया है दोस्तों। ये आसान बात नहीं है कि हम भूल जाएं कि हमारा रब्बुल इज्जत ऊपर से हमें सब कुछ जानता है और देखता है। जो लोग खुदा को नहीं मानते, उसकी एक बड़ी वजह ये होती है कि वो खुद अपनी खलकत और कायनात की तख्लीक के रमूज व असरार पर गौर फिक्र नहीं करते। वो इतना भी गौर करना नहीं चाहते कि वो यही सोच लें कि वो खुद किस तरह पैदा हो गए। खुद को तुम्हें सोचना चाहिए और अल्लाह ताला ने किस तरह से उनके लिए 7 जमीन और 7 आसमान कैसे बनाया अपने उस बंदे के लिए जो अशरफुल मखलूकात है। अल्लाह ताला ने बोला उसके लिए उसने क्या क्या बनाया इस दुनिया और आसमान में मेरे प्यारे हजरात, और हम उसी को भूल जाते हैं। अपनी इस तरह गुमराह हो चुके हैं कि उसको तो हम एक साइड में रख दिया है। आज के दौर में तो ऐसे बहुत से आपको देखने को मिल जाएंगे लोग जिसे नास्तिक भी कहा जाता है। और कुल मिला के मेरे नज़रों में तो लगता है कि नास्तिक बहुत हैं दुनिया में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सब कुछ अल्लाह के ही दिया है हमारे लिए। हर शख्स का दिल गवाही दे रहा है कि उसने खुद को आज खुद पैदा नहीं किया। अब ये समझ लेना कि हम जैसी सोचती समझती महसूस करती जीती जागती मखलूक का एक गूंगी बेरी अंधी बेअकल तबीयत को अवामल फजिकल एलमेजल ने पैदा कर दिया है, तो ये अकल दुश्मनी के सिवा कुछ नहीं है मेरे प्यारे दोस्तों। जो लोग सोचते हैं, देखो लाइफ सर्कल इंसान का अल्लाह ताला ने कैसे बनाया है। जहाँ पे शुरू होता है और वहीं पे ख़त्म हो जाता है मेरे प्यारे दोस्तों। क्योंकि बचपन में कुछ नहीं जानता तो बूढ़ा होके भी इंसान कुछ भी सब कुछ भूल जाता है, अपने सगों को भूल जाता है, बोलता है कौन है। तो मेरे दोस्तों, अल्लाह ताला ने इतनी नियामतें बख्शी है इस इंसान को, लेकिन इंसान धोखेबाज है।
تو دوستو علامہ اقبال لکھتے ہیں دوستو، تیری نگاہ میں ثابت نہیں خدا کا وجود، میری نگاہ میں ثابت نہیں وجود تیرا۔ تو میرے پیارے حضرات، اس آیت میں خدا نے انسان کی تعجب انگیز خلقت کا ذکر فرما کر اپنے وجود کا اسباب اس نقطے سے فرمایا ہے کہ ہم خود اپنی تخلیق اور زندہ ہونے کے پر اسرار مسئلے پر غور کریں۔ جبکہ ہم کچھ بھی نہ تھے تو آج کس طرح اپنے وجود، اعضائے وجود، حواس و ادراک، عقل و شعور کے مالک بن بیٹھے؟ کیسے؟ یہ ہمیں سوچنا چاہیے میرے دوستو۔ آخر اتنی عظیم چیزیں ہمیں کس نے عطا کر دیں؟ ہر کچھ اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے دنیا میں میسر رکھا ہے۔ بھیڑ بکری، جانور، چاروائی، دودھ، سب کچھ اللہ تعالیٰ نے، کیونکہ انسان جب اس نے بنایا تو اس نے سب کچھ 8 دوستو 7 دن میں 7 آسمان 7 زمین بنا ڈالی۔ ہر بار ضمیر انسان گواہی دیتا ہے کہ اس نے خود کو پیدا نہیں کیا، جبکہ ہمارا وجود بے شمار چھپے ہوئے پیچیدہ ترین رازوں اور حقیقتوں پر مختصر ہے میرے پیارے، جن قوانین کی صرف سمجھے ہی کے لیے بے حد علم اور تجربہ درکار ہے۔ اس لیے ہمارے جیسے عظیم وجود کو یہ بے شعور فطرت جو خود زندگی اور عقل و احساس سے خالی ہے، کس طرح وجود عطا کر سکتی ہے؟ زندگی کے بعد موت کا مرحلہ آتا ہے میرے پیارے دوستو، جو میں نے آپ کو شروع میں بتا دیا۔ ہمارے کتنے دوست، عزیز، ساتھی، بزرگ خود موت کی آگوش میں چلے جاتے ہیں۔ آخر وہ کون ہے جس نے ان سے دینوی یعنی مادی وجود کو چھین لیا؟ اگر انہوں نے اپنی زندگی کو خود پیدا کیا ہوتا تو وہ ہمیشہ انہی کے پاس رہنی چاہیے تھی۔ تو یہ ان لوگوں کے لیے سبق ہے دوستو جو مانتے نہیں کہ اوپر پہ ہمارا رب العزت ہے، جو پورے کائنات کو ایک ہی چلانے والا ہے، جس کا کوئی معبود نہیں، جس کا کوئی نہیں ہے، اور سب اس کے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو یہ سوچ سمجھنی چاہیے بات۔ اور تیسرا پیغام ان آیات میں یہ دیا گیا ہے کہ تم خدا سے بغاوت کا رویہ کس طرح اختیار کر سکتے ہو، جبکہ خدا تمہاری حرکات و سکنات سے باخبر ہے اور وہ تمام حقائق سے واقف ہے، اس لیے کہ وہ تمام علوم کا سرچشمہ ہے۔ علم خدائی سے عطا ہوتا ہے، اس لیے اس کی ہدایت کے بغیر تم زندگی کا مفہوم سمجھ ہی نہیں سکتے میرے پیارے عزیزو۔ خدا نے منہ موڑ لینے میں خود تمہارا اصرار نقصان ہے۔ جو خدا سے منہ موڑتا ہے وہ خود اپنا نقصان کر بیٹھا ہے، اس لیے کہ خدا ہی تمہارا خالق، پالنے والا اور مارنے والا ہے میرے دوستو، انسان کچھ نہیں۔ اس کے قبضے قدرت میں تمہاری زندگی بھی ہے اور موت بھی میرے پیارے دوستو۔ پھر وہی پوری کائنات کا مالک اور مدبر بھی ہے، اس لیے تمہارے لیے اس کی بندگی اور اطاعت کے سوا زندگی کا کوئی اور ٹھیک راستہ نہیں ہے میرے پیارے حضرات۔ اس آیت سے انسان اور کائنات کی حقیقت اور اس کا اصل مقام اور حیثیت معلوم ہو گئی ہے میرے پیارے دوست۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کہ ان کے آیات میں خدا کے انکار کی جہالت پر بے حد تعجب کیا گیا۔ ان آیات میں پیغام بھی دے دیا گیا کہ کائنات کا خالق بھی خدا ہے اور اس کو قائم رکھنے والا بھی خدا ہے،
موت اور زندگی دینے والا بھی خدا ہے، اس لیے مشرکوں کا یہ عقیدہ بالکل غلط ہے کہ کائنات کے خالق پر ہماجی ہیں اور قائم رکھنے والا دسنوئی جی ہیں اور موت زندگی دینے والا سیو جی ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، تم کہاں سوئے ہو؟ بس اس رب کو مناؤ اور رب پہ ہی اپنا سب کچھ رکھے، کیونکہ وہی سب کچھ دینے اور لینے والا ہے۔ تو اپنے اللہ تعالیٰ کو یاد کرو اور اس سے ہی محبت کرو، دنیا سے نہیں، اور اپنے اعمال بہتر بناؤ۔ آمین۔